ससुराल में ज़िंदगी गुज़ारना और उनके अपने ससुराल में कामयाब होना, 100% कामयाब होना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप आसानी के साथ अपने ससुराल में कामयाब हो सकती हैं, खुश रह सकती हैं, सबको खुश रह सकती हैं। बस थोड़ी-सी कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ बातें होती हैं जो आपने अपनानी होती हैं, कुछ ट्रिक्स होती हैं जो आपने अप्लाई करनी होती है और सब्र के साथ आपने चलना होता है। ससुराल में ये एक कामयाब बहू बनना किसी जंग से कम नहीं होता। और ये जंग आपने खुद ही लड़नी होती है और खुद ही जीतनी होती है। कुछ लड़कियाँ तो बहुत जल्दी ना हिम्मत हार जाती हैं कि ससुराल में बस उन्होंने ये कह दिया, वो कह दिया जी बस बात खत्म। देखिए जब हम अपने मायके में होते हैं ना, तो हमारी जो रूटीन होती है, जो हमारे घर का माहौल होता है वो बिल्कुल चेंज होता है। हर घर की रूटीन, हर इंसान की आदतें दूसरे से बहुत डिफरेंट होती है। आपके घर की रूटीन कुछ होती है, दूसरों के घरों की कुछ और होती है। उनको अपनाने में बस थोड़ी-सी देर लगती है, थोड़ा-सा टाइम लगता है और वो जो टाइम है ना, उसमें जो सब्र कर जाती हैं ना लड़कियाँ, जो बर्दाश्त कर जाती हैं, वो कामयाब हो जाती हैं। शादी जिससे भी हो, जैसी भी हो, लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, ज़ात में हो या ज़ात से बाहिर हो, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बस आप एक समझदार बीवी और बहू होनी चाहिए। आप में मैच्योरिटी होनी चाहिए, आप मैच्योर होनी चाहिए और आप में बर्दाश्त होनी चाहिए। बस ये कुछ 3-4 चीज़ें होनी चाहिए जिससे आप 100% कामयाब हो सकती हैं। क्योंकि बहुत जगहों पर ना कंप्रोमाइज़ेज़ भी करने पड़ते हैं और बहुत ज़्यादा चैलेंजेज़ का सामना भी रहता है। आपकी लाइफ़ में आने वाले चैलेंजेज़ का सामना कैसे करें, डील कैसे करना है, मैं आज के ना व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करूँगी। ऐसी कौन-सी बातें हैं, ऐसे कौन-सी ट्रिक्स हैं जो अप्लाई करके आप कामयाबी के साथ अपने ससुराल में और अपने शौहर के साथ कामयाब, खुशहाल, पुरसुकून ज़िंदगी गुज़ार सकती हैं और 100% गुज़ार सकती हैं। ये पॉसिबल है, कोई अनपॉसिबल चीज़ नहीं है। अच्छा, बहुत-बहुत जो मसाइल आते हैं ना, वो यही आते हैं कि ना ससुराल में लड़कियाँ ना बहुत कम कामयाब होती हैं। असल में ये होता है कि देखें हमारा ना जो माइंड होता है ना, इसके सोचने का जो लेवल है वो थोड़ा-सा हम चेंज कर लेती हैं। जैसे हमारी मदर हैं, ज़ाहिर-सी बात है वो भी घर में हमें बोलती हैं, हमारे साथ बहस होती है, हम काम सही नहीं करती, हमें डाँटती हैं। तो हम ना उनकी बात को बर्दाश्त कर जाते हैं, उनकी बात को सह जाते हैं। लेकिन जब हम ससुराल में जाते हैं तो हमारी जो सास हैं वो अगर हमें कुछ कह देती हैं, कुछ बातें सुना देती हैं ना, तो हम वो दिल में रख लेते हैं और माइंड में रख लेते हैं और सोचते हैं और इस तरह आहिस्ता-आहिस्ता हम उनकी और बातें जो अपने ज़हन में रखते हैं, दिल में रखते हैं, सोचते हैं, हम नेगेटिव सोच की तरफ चले जाते हैं। फिर क्या होता है कि हमें वो अच्छे ही नहीं लगते। अगर आप ये माइंड बना लें कि आपने इनके साथ रहना है, ज़िंदगी गुज़ारनी है, अच्छे तरीके से गुज़ारनी है, आपने कहीं भी नहीं जाना। तो आप जो उनकी बातें हैं ना, उनको ऐसे डील करें जैसे आपकी मदर बोल रही हैं, क्योंकि वो भी आपको बोलती हैं। देखिए अब आप तो कुछ नहीं नेगेटिव सोचती, आपको कुछ फ़ील भी नहीं होता, जो मर्ज़ी आपकी मामा आपको कहती हैं, बात करती हैं, सुनाती हैं और ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि किसी की मदर ने कभी किसी को कुछ ना कहा हो। अगर आप कोई काम सही नहीं करती, आपको डाँट पड़ती है, आपके फादर से भी पड़ती है, आपके आपकी मदर से भी पड़ती है, इवन कि आपके बहन-भाइयों के साथ भी आपकी लड़ाइयाँ होती हैं। और हम उनको फ़ील नहीं करते, दिमाग पे सवार बिल्कुल भी नहीं करते और ना ही हम उनके बारे में सोचते हैं, ना ही हमें बुरा लगता है। क्योंकि वो हमने माइंड अपना फ़िक्स किया होता है कि ये हमारे ना बहन-भाई हैं और ये हमारे माँ-बाप हैं। ससुराल में सेम सिचुएशन ऐसी ही होती है। ज़ाहिर-सी बात है जब आप नए जाते हैं, आपकी आदतें डिफरेंट होती है, आपकी रूटीन डिफरेंट होती है, तो जब उनके साथ ना फिर आपको एडजस्ट होने में थोड़ी-सी मुश्किलात तो होती हैं, लगती हैं। लेकिन अगर आप ये सोचें ना कि वहाँ भी मुझे डाँट पड़ती थी, कुछ नहीं होता, यहाँ पड़ रही है तो कोई बात नहीं, मेरी बेहतरी के लिए पड़ रही है, तो आपको कभी भी परेशानी का सामना नहीं होगा, आपको कभी भी बुरा नहीं लगेगा, आपको ज़िंदगी कभी भी बेसुकून नहीं लगेगी। आप ऐसा कभी भी नहीं सोचेंगी कि मेरी तो ज़िंदगी खराब हो गई है, मेरा तो ऐसे हो गया है, मेरा तो सारा सुकून छिन गया, आपके ऐसे माइंड में कुछ भी नहीं आएगा। अच्छा, दूसरी ना जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है ना, जिसको आपने फ़ॉलो करना है, वो है सैक्रिफ़ाइस। इसका मतलब है कि आपको सब्र करना होगा, कुर्बानी देनी होगी। ये सबसे मेन चीज़ है कि कुर्बानी देनी पड़ती है। कोई भी रिश्ता हो, चाहे आपका माँ-बाप का हो, बहन-भाई का हो या देवरानी-जेठानी का हो या नंद का हो, सास का हो, ससुर का हो या ससुराल हो।
آپ کو قربانی دینی پڑتی ہے۔ دیکھیں قربانیاں دے کے ہی انسان کامیاب ہوتا ہے، ایسے کبھی بھی نہیں ہوتا۔ بہت کچھ سہنا پڑتا ہے، بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، پھر جا کے آپ کا نام ہوتا ہے۔ دیکھیے فار ایگزامپل آپ تعلیم حاصل کرتے ہیں، اس میں آپ کو مار بھی پڑتی ہے، ڈانٹ بھی پڑتی ہے، آپ دن رات محنت کرتے ہیں، پھر جا کے آپ کو اچھا رزلٹ ملتا ہے۔ سیم یہی زندگی ہے، آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے، آپ کو ڈانٹ پڑتی ہے، آپ کو سیکھنا پڑتا ہے، پھر جا کے آپ کو کامیابی ملتی ہے۔ ایسے بیٹھے بٹھائے پلیٹ میں کبھی بھی کامیابی نہیں ملتی۔ دیکھیں ایسا نہیں کہ مرد یا ہسبینڈ کمپرومائز نہیں کرتے، جن جگہوں پہ انہوں نے کرنا ہوتا ہے نا وہ بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ اپنے حصے کا کام کریں، آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں، اپنے حصے کے کمپرومائز کریں۔ اگر آپ یہ سوچ میں پڑ گئی نا کہ وہ کمپرومائز نہیں کرتے میں کیوں کروں، اس طرح سے نا گھر کو نہیں چلایا جا سکتا۔ آپ کم از کم اپنے حصے کی ذمہ داریاں بہت اچھے طریقے سے نبھائیں۔ آپ جب مسلسل اپنی ذمہ داریاں اچھے طریقے سے نبھاتی رہیں گی نا، دل سے نبھائیں گی، آپ کوئی ادھر ادھر کی آپ میں بری سوچ نہیں آئے گی، آپ یقین کریں کہ سب کو آپ کی جو کام ہے وہ بھی نظر آئیں گے اور آپ کی جو اچھائی ہے وہ بھی نظر آئے گی۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک انسان اچھا ہے اور وہ مسلسل اپنی ذمہ داریاں بہت اچھے سے نبھا رہا ہے، بخوبی نبھا رہا ہے، گھر کو بھی دیکھ رہا ہے، بچوں کو بھی دیکھ رہا ہے، شوہر کو بھی دیکھ رہا ہے، ساس سسر کو بھی دیکھ رہا ہے، لیکن اس کو کوئی سراہے نہ۔ ایسا نہیں ہوتا، کچھ ٹائم کے لیے ہو سکتا ہے آپ کو نہ سراہے، لیکن آہستہ آہستہ ان کو آپ کی اچھائیاں نظر آتی ہیں۔ چاہے وہ آپ کے سامنے نہ بولے لیکن دوسروں کے سامنے وہ لازمی بولتے ہیں کہ ہماری وہ بہو بہت اچھی ہے۔ آپ کا نام لیا جاتا ہے، آپ کو سراہا جاتا ہے۔ یہ آپ کا مائنڈ ہوتا ہے کہ آپ کو ایسے لگتا ہے کہ آپ کو ایسا کوئی بھی نہیں کر رہا۔ جب آپ اپنے حصے کے کام بہت اچھے سے نبھا رہی ہوں گی نا، تو الٹیمیٹ آپ کے ہسبینڈ بھی یہ کریں گے، اور اگر وہ ذمہ دار نہیں ہے تو آپ اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اس میں خود کو بلیم نہ کریں، کیونکہ جو کام آپ نے کرنے ہیں نا وہ آپ کی ذمہ داری ہے، وہ آپ نے بخوبی کرنے ہیں۔ جس جگہ آپ نے کمپرومائز کرنے ہیں وہاں آپ کر رہی ہیں۔ اب اس سے زیادہ آپ اور کچھ نہیں کر سکتی۔ اس طرح آپ مینٹلی طور پہ بھی فریش ہوتی ہیں اور دیکھنے والوں کی نظروں میں بھی آپ رہتی ہیں۔ دیکھیں جب آپ اپنے کام اچھے طریقے سے کر رہی ہوتی ہیں نا، تو جو ہمارے ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں نا، ریلیٹیوز ہوتے ہیں یا جو ہمارے نیبرز میں ہوتے ہیں، ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ کس بہو میں کتنا فرق ہے۔ جو اچھا ہوتا ہے نا اس کو ہمیشہ اچھا ہی کہا جاتا ہے۔ یہ بات آپ میری ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ بہت ساری لڑکیوں کو نا سسرال میں بہت ساری پرابلمز ہوتی ہیں، لیکن یہ بس آپ کا تھوڑا سا آپ کو صبر کرنا ہے۔ بس یہی ایک چیز ہے جس سے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ بس تھوڑی سی صبر کی ہوتی ہے کہ آپ نے بس جاتے ہی اگر آپ بس ہمت ہار گئی نا تو پھر آپ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا، پھر آپ کی زندگی پرسکون نہیں ہوتی۔ دیکھیں ہم جو لڑکی ہیں نا، ہم نے سارے رشتوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے۔ ایک لڑکی ہی سب رشتوں کو لے کے چلتی ہے۔ جو آپ کے ہسبینڈ ہیں وہ نہیں لے کے چلتے، وہ تو صبح بیچارے آفس جاتے ہیں، آدھی رات کو واپس آتے ہیں، تھکے ہارے آتے ہیں، بس آرام کرتے ہیں اور صبح پھر ان کا وہی جو لڑکی ہوتی ہے نا اصل میں وہ سب رشتے نبھاتی ہیں۔ اور آج کل تو ماشاءاللہ ایسی لڑکیاں ہیں کہ وہ چاہتی ہیں کہ بس ہم اور کوئی بھی نہ ہو، اور یہ بہت غلط چیز ہے۔ دیکھیں جس طرح آپ کے ماں باپ ہیں اسی طرح ان کے ماں باپ ہیں، جیسے آپ کے بہن بھائی آپ کو بہت پیارے ہیں نا، اس طرح ان کے جو لڑکا ہوتا ہے نا اس کے بہن بھائی بھی اس کو بہت پیارے ہوتے ہیں۔ اور زندگی تبھی خوبصورت ہے جب سارے رشتے آپ کے ساتھ ہیں، سب آپ کو چاہیں، محبت دیں، پیار دیں، شفقت دیں، آپ سے پوچھیں، آپ کی رسپیکٹ کریں، آپ کو ویلیو دیں، تبھی زندگی خوبصورت ہے۔ آپ اکیلے کی زندگی کبھی بھی خوبصورت نہیں ہو سکتی۔ دوسری بات، بینگ اے گڈ وائف، آپ کو انویسٹمنٹ یعنی سرمایہ کاری کرنی ہوگی، وقت کی، توجہ کی اور مسکراہٹ کی۔ جب کسی بھی کاروبار میں کسی بھی کام میں سرمایہ کاری انویسٹمنٹ کی جاتی ہے نا، تو اس میں نفع نظر نہیں آتا۔ سب آپ نا آپ کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس چیز میں بہت ٹائم لگنا ہے نا، بہت ٹائم کے بعد میرا یہ کام کرنا ہے، مجھے صبر کرنا پڑنا ہے، بہت چیزوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اس طرح شادی شدہ زندگی میں بھی نا شروع میں بہت دن خراب آتے ہیں، بندہ ایک دوسرے کو سمجھ نہیں رہا ہوتا نا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی ہو جاتی ہے، کئی دن تک بات نہیں ہوتی ایک دوسرے سے، ایک دوسرے کے جو کام ہے وہ پسند نہیں آتے، طریقہ کار پسند نہیں آتا، تو ہمیشہ ایک دوسرے کو تھوڑی سی اسپیس دیں، لیکن اتنی اسپیس نہ دیں کہ دوسرے کو نا آپ کے بغیر رہنے کی عادت ہی پڑ جائے۔ یہ لمبے والا آپ نے اسپیس نہیں دینا، بس تھوڑا سا دینا ہے۔ اپنی ضرورتیں خود ہی پوری کر لیں، ایسے بھی آپ نے بالکل نہیں کرنا کہ ساری ضرورتیں آپ اپنی خود پوری کرتے ہیں، دوسرے کو آپ احساس ہی نہ دلائیں کہ میری بھی کوئی ضرورت ہے، مجھے بھی کچھ چاہیے۔ آپ نے یہ والا کام بھی بالکل نہیں کرنا کہ اپنے کام خود ہی کرتی رہیں اور جو چاہیے ہوتا ہے خود ہی لے کے آئیں۔ اس طرح آپ کے جو ہسبینڈ ہے نا، جو آپ کے سسرال والے، ان کو عادت ہو جائے گی آپ کو کچھ نہ لے کے دینے کی۔ پھر یہ والا جو آپ کا شکوے والا ہے نا، یہ ہمیشہ ساری زندگی رہے گا کہ مجھے کچھ بھی نہیں لے کے دیتے، مجھے کچھ لا کے نہیں دیتے۔ آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ آپ کی جو بھی ضرورتیں ہیں آپ نے خود پوری نہیں کرنی، آپ نے ان کو
कहना है। जब आप उनको कहते रहेंगे ना तो आहिस्ता-आहिस्ता फिर उनको आदत हो जाएगी आपकी हर चीज़ को पूरा करने की। और जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना तो आपको उसका नफ़ा हमेशा लेट आता है, मेहनत के बाद आता है, सब्र के बाद आता है, बहुत कुछ बर्दाश्त करने के बाद आता है। सेम ऐसे ही ससुराल में जो आपको नफ़ा आता है ना, वो वक़्त के साथ आता है लेकिन आता ज़रूर है। ये इस बात का आप यकीन करिएगा, ज़रूर आता है। क्योंकि रायगा कोई चीज़ भी नहीं जाती, आपकी मेहनत, सब्र का फल आपको लाज़मी मिलता है। ये कुछ बातें थी जिन पे अमल करके आप भी ससुराल में 100% कामयाब हो सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख़्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।